सवात एक्सप्रेसवे पर अलमनाक हादसा। तेज रफ्तार वैन की सड़क किनारे खड़ी बस को टक्कर, 11 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हादसा वैन के ड्राइवर की गफलत की वजह से पेश आया। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। मनासिक हज का आज से आगाज। आज़मीन की मिना आमद जारी। 8 ज़िलहज की शाम मिना पहुंच जाएंगे, रात क़याम करेंगे। मंगल को हज का रुकन आज़म वकूफ़ अरफात अदा किया जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप का मुआहदे तक ईरान की नाकाबंदी बरकरार रखने का ऐलान। अमरीकी मुज़ाकरातकारों को जल्दबाजी न करने का मशवरा। ईरानी कश्तियों पर हमले का AI पोस्टर शेयर कर दिया। हस्पानवी ज़बान में अलविदा लिखा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान के साथ मुआहदा बड़ी हद तक तय पा चुका है। ईरान से ताल्लुकात ज़्यादा पेशावराना और नतीजा खेज होते जा रहे हैं। अगर कोई खबर सामने आएगी तो वो सिर्फ अच्छी ही होगी। मैं कभी ख़राब मुआहदा नहीं करता। बराक ओबामा का एटमी मुआहदा बदतरीन था। हर चीज़ दुरुस्त अंदाज में तय करनी चाहिए थी, किसी किस्म की गलती की गुंजाइश नहीं। अमरीकी सदर ताउन पर मशरिक़ वस्ता के तमाम ममालिक के शुक्रगुजार। कहा, मशरिक़ वस्ता के ममालिक अब्राहम मुआहदे में शामिल हों तो ताउन मज़ीद मजबूत होगा। शायद ईरान भी एक दिन इसमें शामिल होना चाहिए। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी सदर के जौहरी हथियार न बनाने की यकीन दहानी से मुताल्लिक़ बयान को शेयर भी किया। जो भी फैसला होगा वो सुप्रीम लीडर की इजाजत और हम आहंगी से होगा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का ऐलान। कहा, मुश्तबा खामनाई की इजाजत के बगैर कोई मुआहदा नहीं होगा। मुज़ाकराती टीम मुल्की इज्जत और वक़ार के मामले में कोई समझौता नहीं करेगी। ईरान जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश नहीं कर रहा। हम खित्ते में अदम इस्तेहकाम नहीं चाहते। इस्माइल बकाई कहते हैं, मफाहमती याददाश्त 14 निकात पर मुश्तमिल, तवज्जो हतमी शक्ल देने पर मरकूज है। कौमी सलामती कौंसिल से मंजूरी के बाद मुसविदा रहबर आला को भेजा जाएगा। अमरीका मुआहदे के चंद निकात की राह में रुकावट, मुंजमद असासों को जारी करने पर तैयार नहीं। ईरानी मीडिया का दावा। एक बार फिर आबनाए हुर्मुज़ खुल जाए तो बाकी उमूर पर ईरान के साथ संजीदा मुज़ाकरात किए जाएंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू। कहा, 3 दिन के अंदर जौहरी मुआहदा नहीं कर सकते, तकनीकी उमूर तय होने में वक्त लगेगा। अमरीका ईरान मुफाहमती याददाश्त पर पेशरफ। CNN के मुताबिक मुआहदे को हतमी शक्ल देने में मजीद चंद दिन लग सकते हैं। मुज़ाकरात आखिरी मराहिल में दाखिल, बाज़ निकात पर अब भी बातचीत जारी है। आबनाए हुर्मुज़ खोलने और नाकाबंदी ख़त्म करने पर इत्तेफाक। ट्रांजिट फीस नहीं ली जाएगी। तमाम महाजों पर जंगबंदी होगी। न्यूयॉर्क टाइम्स मुआहदे की तफसीलात मंजर आम पर ले आया। लिखा, मुआहदे के तहत ईरान के 25 अरब डॉलर्स के मुंजमद गैर मुल्की असासे जारी किए जाएंगे। एक्सियोस के मुताबिक फ़रीक़ैन 60 रोज़ा जंगबंदी और आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर मुत्तफ़िक़। ईरान पर बाज़ पाबंदियों में नरमी की जाएगी। ईरानी बंदरगाहों का मुहासरा ख़त्म किया जाएगा। ईरानी न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक मुफ़ाहमती मुसविदे में ईरान पर दोबारा हमला न करने की शर्त शामिल। मुमकिना मुफ़ाहमती याददाश्त के तहत इसराइल को लबनान में भी जंग ख़त्म करना होगी। ईरान अमेरिका मुआहदे के इम्कानात। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 5% से ज्यादा कमी। बरतानवी क्रूड ऑयल $98.34, अमरीकी क्रूड ऑयल $91.36 फी बैरल का हो गया। Pakistan is looking for expertise, experience, investments, not loans, not aid. 4 areas provides a great opportunity. Come to Pakistan, bring your plant and machinery and have joint ventures with Pakistani entrepreneurs. You will be offered a red carpet treatment. कर्ज नहीं, महारत और सरमायाकारी चाहिए। पाकिस्तान आए, 1 विंडो ऑपरेशन और रेड कारपेट ट्रीटमेंट मिलेगा। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ की चीनी कंपनीज को सरमायाकारी की दावत। IT, इकनॉमिक जोन्स और माइंस एंड मिनरल्स में सरमायाकारी की पेशकश। चीन के साथ ज़राई तिजारत 10 अरब डॉलर सालाना तक ले जाने का आज़म। पाक चीन इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस से खिताब में MOUs को तेज़ी से मुआहदों में बदलने पर जोर। दोनों ममालिक के दरमियान 7 अरब डॉलर से ज़ायद के मुआहदों और मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ हांगलो से बीजिंग पहुँच गए। चीनी सदर, वज़ीर आज़म समेत आला चीनी हुकाम से मुलाकातें करेंगे।
پاکستان اور چینی کمپنی علی بابا کے درمیان مفاہمتی یادداشتیں معاہدے تھے. وزیر اعظم شہباز شریف کا علی بابا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. چیئرمین علی بابا جوسائی نے بریفنگ دی. شہباز شریف بولے معاہدوں سے دونوں ممالک کو فائدہ ہوگا. گورننس و کاروبار میں مزید شفافیت آئے گی. وزیر اعظم سے ہانگجو میں مختلف چینی کمپنیوں کے اعلیٰ عہدیداروں کی بھی ملاقات. سرمایہ کاری سے متعلق امور پر گفتگو. بلوچستان کے امن پر شر پسندوں کا وار. کوئٹہ میں چمن پھاٹک کے قریب دھماکہ. ایف سی کے 3 جوانوں سمیت 14 شہری شہید، 20 زخمی. شہداء میں خواتین، بچے اور فرنٹیئر کور کے 3 اہلکار شامل. ایک ہی خاندان کے 4 افراد بھی جاں بحق. معصوم بلوچ عوام ایک بار پھر فتنہ ہندوستان کی دہشت گردی کا نشانہ. خودکش دھماکے سے رہائشی آبادی شدید متاثر. گھروں اور پارکنگ میں کھڑی گاڑیوں کو نقصان پہنچا. دھماکے کی جگہ سے شواہد جمع، فورنزک تحقیقات شروع. وطن دشمنوں کے گرد گھیرا تنگ. خیبر پختونخوا میں 48 گھنٹوں کے دوران خفیہ اطلاعات پر ایکشن. دتا خیل میں آپریشن بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 11 دہشت گرد ہلاک. بنو میں پاک فوج، پولیس اور سی ٹی ٹی کا مشترکہ آپریشن. 16 خوارج مارے گئے. 2 اہم ترین خارجی سرغنہ بھی شامل. آپریشن کے دوران 2 پولیس اہلکار وطن پر قربان. خوارج کے کئی ٹھکانے تباہ. گوادر یونیورسٹی کا لاپتہ عملہ بازیاب. وائس چانسلر، پرو وائس چانسلر، لیکچرار اور ڈرائیور کو حکام نے مستوم کے علاقے کرتگاب سے بازیاب کرا لیا. عملے کو 13 مئی کو نامعلوم افراد نے اغوا کیا تھا. لاہور کے علاقے عسکری 9 کالونی میں 2 موٹر سائیکلوں میں ٹکر. حادثے میں 2 نوجوان جان سے گئے. سی ٹی او لاہور کا واقعے پر نوٹس. ایس پی ٹریفک سے رپورٹ طلب کر لی. گوجرا کے علاقے سمندری روڈ پر رکشہ اور 2 موٹر سائیکلوں میں خوفناک تصادم. حادثے میں 2 افراد جاں بحق، 3 شدید زخمی ہو گئے. لاشیں اور زخمی اسپتال منتقل. لاس اینجلس کاؤنٹی کے صنعتی علاقے میں خوفناک آتش زدگی. فائر بریگیڈ کی ٹیمیں شعلوں پر قابو پانے میں مصروف. حکام کے مطابق دوسرے درجے کی آگ کمرشل عمارت میں لگی. لبنانی حکومت کے چند عناصر چاہتے ہیں کہ ہم ہتھیار ڈال دیں. ہم اس کے لیے تیار نہیں. حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کا بیان. کہا ہم نے ہتھیار ڈالے تو اسرائیل آ کر ہمیں قتل کر کے قبضہ کر لے گا. لبنانی حکومت صہیونی پروجیکٹ میں سہولت کار نہ بنے. امریکہ کا لبنان کی حکومت کی مکمل حمایت کا اعلان. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے واضح کیا کہ حزب اللہ کی حکومت گرانے کی دھمکیاں ناکام ہوں گی. لبنان کو یرغمال بنانے کا دور ختم ہو رہا ہے. غزہ سمود فلوٹیلا کے شرکاء کے ساتھ اسرائیلی وزیر بن گوئر کا رویہ ہولناک، توہین آمیز اور ناقابل قبول تھا. 8 عرب اور اسلامی ممالک کا مشترکہ بیان جاری. اتمار بن گوئر کے اقدامات انسانی وقار پر حملہ اور عالمی قوانین کی خلاف ورزی قرار. بین الاقوامی انسانی قانون کے مکمل احترام کو یقینی بنانے کا مطالبہ. مشترکہ اعلامیے میں فلسطینی علاقوں میں انسانی حقوق اور قیدیوں کے وقار کے تحفظ پر زور. فرانس نے اسرائیلی وزیر بن گوئر کے فرانس میں داخلے پر پابندی لگا دی. وفاقی وزیر مذہبی امور سردار یوسف کی سعودی ہم منصب سے ملاقات. حج انتظامات کے حوالے سے تبادلہ خیال. وفاقی وزیر مذہبی امور کا توافق کمپنی کا بھی دورہ. سہولیات کا جائزہ لیا. عید قربان کی آمد. جانور کی خریداری کا مشن زوروں پر. مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش. کسی کو قربانی کے لیے من پسند جانور مل گیا تو کسی کو اب بھی تلاش. بھاؤ تاؤ جاری. بیوپاریوں خریداروں میں تکرار. شہریوں کا قیمتیں آسمان پر ہونے کا شکوہ. بیوپاریوں کا اخراجات زیادہ ہونے کا رونا دھونا. اور پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز. کینگروز کا راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم میں پہلا پریکٹس سیشن. فلڈ لائٹس میں بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں. آسٹریلوی حکام نے انتظامات کا جائزہ لیا. قومی کھلاڑی آج پریکٹس کریں گے. پاکستان اور آسٹریلیا پہلا ون ڈے 30 مئی کو راولپنڈی میں ہوگا.